अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डियर व्यूअर्स, क्या हाल है आपका? खैरियत से ठीक है? आज की ये जो वीडियोस है शाहीन लीडर्स एकेडमी रावलपिंडी की तरफ से बनाई जा ताकि आपको जो डिफरेंट टेस्ट है पाकिस्तान नेवी ज्वाइन करने के लिए एज ए सिविलियन यूडीसी और एलडीसी, ताकि उस बारे में आपको सही रहनुमाई दी जाए और वहाँ पे क्या किस किस्म के टेस्ट होते हैं, वहाँ पे आपसे क्या सवालात किए जाते हैं और उनके टाइमिंग्स क्या हैं, एक टेस्ट के टाइमिंग क्या होते हैं और वो टेस्ट मैनुअल होता है या ऑनलाइन कंप्यूटर के ऊपर होता है। आज की इस वीडियो के अंदर हम सारी मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे। तो टॉपिक है वो यही है कि टाइमिंग्स एंड द मार्क्स ऑफ पाकिस्तान नेवी सिलेक्शन टेस्ट फॉर सेलर्स एंड मैरीन्स। सेलर्स और मैरीन्स के लिए जो डिफरेंट टेस्ट होते हैं, आज हम उसके बारे में हम आपको बताएंगे। चूँकि पाकिस्तान डिफेंस फोर्सेस में जब भी आप ज्वाइन करना चाहें तो उसमें मेन 3 कैटेगरीज़ होती हैं। एक कमीशन ऑफिसर्स है, दूसरी कैटेगरी उनकी जूनियर कमीशन ऑफिसर्स, नॉन कमीशन ऑफिसर्स, और तीसरी जो कैटेगरी है वो सिविलियन की है। तो जैसे कि आज की जो वीडियो है वो स्पेसिफ़िकली हमने बनाई है सेलर्स और मैरीन्स के लिए, कि जब इनकी सिलेक्शन के लिए आप लोग अप्लाई कर देते हैं अपने आप को ऑफिशियल वेबसाइट पाकिस्तान नेवी की, वहाँ पर रजिस्टर कर लेते हैं, तो फिर उसके बाद अगला क्या प्रोसीजर है। सबसे पहले प्रोसीजर तो रजिस्ट्रेशन का है। वैकेंसीज अनाउंस होती हैं बाकायदा, नेशनल न्यूज़पेपर्स के अंदर बाकायदा ऐड दिया जाता है और पाकिस्तान नेवी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर भी प्रॉपरली ये चीज़ें पब्लिश की जाती हैं और रजिस्ट्रेशन की डेट दी जाती है। जब आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो अल्टीमेटली आपको नियर अबाउट 48 टू 72 आवर्स का टाइम दिया जाता है। इन बिटवीन आपके पास रजिस्ट्रेशन का डेट, टाइम और प्लेस वो बाकायदा से वेबसाइट के ऊपर डिस्प्ले हो जाता है। तो अकॉर्डिंगली आपने कंसर्न सिलेक्शन सेंटर पे जाना होता है, जहाँ जाके आप अपने डिफरेंट टेस्ट देते हैं और फिर उसके बाद उस पूरे प्रोसेस को मुकम्मल करने के बाद, क्वालिफाई करने के बाद आपकी सिलेक्शन हो जाती है पाकिस्तान नेवी में फाइनल मेरिट लिस्ट और कॉल लेटर रिसीव करने के बाद। तो उस कामयाबी के मरहले को तय करने के लिए सबसे जो ज़्यादा ज़रूरी बात ये है वो ये है कि आपने टेस्टों की तैयारी कैसे करनी है। तो सबसे पहले हम आपको बताते चलें कि पाकिस्तान नेवी में यूनिफॉर्म की जो सर्विस है सेलर्स की और मैरीन्स की, उसमें अपने आप को कामयाब करने के लिए किन मराहल से आपको गुजरना होगा, आज की इस वीडियो में हम वो डिस्कस करें। सीरियल नंबर 1 पे सबसे जो आपका पहला टेस्ट होगा उसको इंटेलिजेंस टेस्ट कहा जाता है। इंटेलिजेंस टेस्ट इज़ दी कंपोजिशन ऑफ वर्बल एज वेल एज नॉन वर्बल क्वेश्चंस, जिसमें टोटल मिला के 75 एमसीक्यूज होते हैं, वर्बल और नॉन वर्बल, जिसमें डिफरेंट आपसे शक्लें, उनके डिज़ाइन और एनालॉजीज़ और इसमें छोटे मोटे सवाल जो मैथमेटिक्स से रिलेटेड हैं, कैलकुलेशन से रिलेटेड हैं, चीज़ों को टैली करना होता है, वो आपसे पूछे जाएंगे। और उनके लिए जो अलाउड टाइम है 75 मार्क्स का जो आपका पेपर होगा 30 मिनट्स है। विद इन 30 मिनट्स आपने इस इंटेलिजेंस टेस्ट वर्बल नॉन वर्बल को आपने कंप्लीट करना होता है। अगर आप इसको सक्सेसफुली क्वालिफाई करते हैं तो अल्टीमेटली आपका जो अगला स्टेप होगा वो होगा एकेडमिक टेस्ट। और जो लोग इंटेलिजेंस में अनफॉर्चुनेटली फेल हो जाते हैं तो वहाँ से उनको एक्सपेल कर दिया जाता है और विद दिस डायरेक्शंस के आप फ्रेश में जब से दोबारा वैकेंसीज आएंगी आप उसमें अप्लाई करेंगे। आए हैं हम अपने दूसरे मरले की तरफ चलते हैं, वो है एकेडमिक टेस्ट। एकेडमिक टेस्ट में टोटल 5 सब्जेक्ट से रिलेटेड सवालात होते हैं, जिसमें इंग्लिश है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, फिज़िक्स है और जनरल नॉलेज है। इंग्लिश, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और फिज़िक्स आपकी मैट्रिक लेवल की है। इंग्लिश में छोटे छोटे एमसीक्यूज़ होते हैं, जिसमें वर्ब, पार्ट्स ऑफ स्पीच, पार्ट्स ऑफ सेंटेंसेस, टाइप ऑफ द सेंटेंसेस, एक्टिव एज, पैसिव एज, समटाइम्स डायरेक्ट ना डायरेक्ट भी दिए जाते हैं। और इसमें आपसे सिनोनिम्स, एंटोनिम्स और मिसिंग स्पेलिंग्स, इनकरेक्ट स्पेलिंग्स, इस तरह के छोटे मोटे सवालात आपसे पूछे जाते हैं। तकरीबन 15 के लगभग ये सवालात होते हैं जो कि आपने हल करने होते हैं। और तो जो अगला सब्जेक्ट है वो केमिस्ट्री का है। केमिस्ट्री की डिफरेंट डेफिनीशंस हैं, ट्रू फॉल्स हैं, फिल इन द ब्लैंक्स हैं, या कोई फार्मूलाज आपसे पूछ लिए जाएंगे तो उसमें ऑप्शन की सूरत में आपने वहाँ पे टिक करना होगा और अपना जो दुरुस्त ऑप्शन है वो आपने सेलेक्ट करना होगा। इससे जो अगला एकेडमिक टेस्ट का मरला है वो है मैथमेटिक्स का है। मैथमेटिक्स में सेट से हवाले से सवालात, आपकी फैक्टराइजेशन के हवाले से एलसीएम, एचसीएफ वगैरह निकालने के लिए, या ज्योमेट्री से रिलेटेड या अलजबरा से रिलेटेड कुछ सवालात होते हैं जो कि आपसे पूछे जाते हैं। और ये भी एमसीक्यूज फॉर्म में होते हैं। ऑप्शन ए बी सी डी उनमें से एक के ऊपर आपने क्लिक करना होता है और उसके बाद जो आपका अगला टेस्ट जो इसी एकेडमिक टेस्ट का हिस्सा है वो है फिज़िक्स का है। फिज़िक्स में डिफरेंट इक्वेशंस हैं, डेफिनीशंस हैं, इसमें भी ट्रू फॉल्स भी पूछे जा सकते हैं आपसे। मैक्सिमम एमसीक्यूज ही होते हैं
اور ان میں سے آپ نے ABCD جو بھی کریکٹ آپشن ہوتا ہے اس کو آپ نے کلک کرنا ہوتا ہے، اور اس طرح آگے آپ پروسیڈ کرتے ہیں۔ جو اکیڈمک ٹیسٹ کا جو آخری مرحلہ ہے وہ ہے جنرل نالج۔ جنرل نالج میں آپ کا ریجنل نالج ہے، آپ کے کنٹری لیول سے ہیں، آپ کی جو پرانی جو پولیٹیکل ہسٹری ہے، پاکستان کے جو صدور ہیں، وزیر اعظم ہیں، اس کے علاوہ پاکستان کی جغرافیہ کے بارے میں، لوکیشن کے بارے میں، اور آپ کے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں، ایشیا ہے یا ورلڈ کے بارے میں کچھ سوالات جو ہو سکتے ہیں، کرنسیز کے حوالے سے، فارن منسٹرز کے حوالے سے، جو سروسز چیف ہیں ان کے سب سے پہلا موجودہ، اس طرح کے حوالے سے آپ سے بھی سوالات پوچھے جا سکتے ہیں، تو وہ بھی آپ نے پریپیئر کرنے ہوتے ہیں۔ اور یہ ٹوٹل جو ہوتے ہیں جو سوالات ہیں اس میں 50 ہوتے ہیں، اور 50 میں آپ کو 30 منٹس ٹائم دیا جاتا ہے، اور اکیڈمک ٹیسٹ کو حل کرنے کے لیے انہی 30 منٹس کے اندر آپ نے اپنے سارے جو پانچوں یہ جو سبجیکٹ ہیں ان سے ریلیٹڈ تمام سوالات حل کرنے ہوتے ہیں۔ جب یہ مرحلہ آپ کا کامیابی سے ہمکنار ہو جاتا ہے تو اگلا سٹیپ ہے آپ کا میڈیکل ایگزامینیشن۔ پاکستان نیول ریکروٹمنٹ اینڈ سلیکشن سینٹر کے اوپر ڈاکٹر صاحبان موجود ہوتے ہیں یونیفارم کے، جو کہ آپ کو فزیکلی چیک کرتے ہیں کہ آیا آپ کی آئی سائٹ، آپ کی جو فزیکل فٹنس ہے، کسی قسم کی کوئی ڈسیبلٹی تو نہیں ہے، یا کوئی آپ کو ڈیزیز تو نہیں ہے، یا آپ کا جو ہائٹ کا کرائٹیریا ہے، آئی سائٹ کا کرائٹیریا ہے، یا ویژن کا، یا آپ کا جو ہیئرنگ کا جو کرائٹیریا ہے، اسٹینڈرڈ ہے، وہ سارے ایز پر دی پالیسی اینڈ دی ریکوائرمنٹ آف پاکستان نیوی میٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں۔ جب آپ فزیکلی ساری چیزیں کوالیفائی کر لیتے ہیں اور آپ اس میں کامیاب آپ کو قرار دیا جاتا ہے، تو اس کے بعد آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کچھ عرصے کے لیے، مہینے ڈیڑھ کے لیے ویٹ کریں، تو آپ کو پاکستان نیول ہیڈ کوارٹر کی طرف سے باقاعدہ کال لیٹر آئے گی، اور آپ اپنے ایک جو ٹریننگ یونٹ ہے اس میں آپ رپورٹ کریں گے، جہاں پہ آپ کی پروفیشنل اور ملٹری ٹریننگ ہوگی، اور اس کے بعد آپ کو اپنے مختلف شپس کے اندر تعینات کر دیا جائے گا۔ تو جناب آج کی جو ویڈیوز تھی یہ اس حوالے سے تھی کہ پاکستان نیوی میں سیلر یا میرین بھرتی ہونے کے لیے کون کون سے ٹیسٹ ہوتے ہیں، کیسے ٹیسٹ ہوتے ہیں، اور ان میں کیا پوچھا جاتا ہے، اور ان کو حل کرنے کا کیا طریقہ کار ہے، وہ ہم نے آج آپ کو بتا دیا۔ بس یہ خیال رہے کہ انٹیلیجنس ٹیسٹ کے دوران اور اکیڈمک ٹیسٹ کے دوران پہلی کوشش یہ کریں کہ جتنے آسان سوالات ہیں ان کو آپ پہلی فرصت میں کریں، اور جتنے مشکل سوالات ہیں ان کو آپ دوسرے یا تیسرے سٹیپ میں کریں، اور ٹائم پیریڈ کا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے، اور ایکوریسی کا بہت خیال رکھنا ہے، چونکہ ٹائم بہت شارٹ ہوتا ہے اور آپ نے اس میں کوشچن بھی زیادہ کرنے ہوتے ہیں، تو جلدی میں یہ نہ ہو کہ جناب آپ آگے دوڑ اور پیچھے چوڑ والا کام کرتے رہیں، اور بجائے پاس ہونے کے جناب وہاں سے کوئی اور ہی ناکامی کا ایک سرٹیفکیٹ لے کے آپ واپس آ جائیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ انتہائی اطمینان کے ساتھ، انتہائی اعتماد کے ساتھ یہ تمام سوالات حل کریں گے، اور اپنے آپ کو سکسیسفل کریں گے، اور آپ کا جو ایک خواب ہے پاکستان ڈیفنس فورسز جوائن کرنے کا اور یونیفارم پہن کر ملک و قوم کی خدمت کرنے کا ایک جو خواب ہے، یہ صرف اسی صورت میں شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے جب آپ وہاں پہ انتہائی ذہانت کے ساتھ، عقل مندی کے ساتھ، اور اپنے جو تمام سینسز ہیں ان کو پراپرلی استعمال کرتے ہوئے کریں گے، تو انشاءاللہ آپ کوئی اس میں مبالغہ ہی نہیں ہے کہ آپ ٹیسٹ میں کامیاب نہ ہوں۔ باقی ہماری دعائیں آپ کے ساتھ، آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ تو ان تمام ٹیسٹوں کی تیاری کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے طور پر اگر تیاری نہیں کر سکتے ہیں تو راولپنڈی میں آپ کے پاس ہماری شاہین لیڈرز اکیڈمی موجود ہے، چاندنی چوک میں آپ ہمارے پاس تشریف لا سکتے ہیں، اور ان ٹیسٹوں کے حوالے سے آپ کو مکمل کوچنگ مارننگ سے لے کر آفٹرنون تک دی جائے گی، اور آپ کو ایکوریٹ انہی بنیادوں کے اوپر تیاری کروائی جائے گی جن بنیادوں پہ آپ کے ٹیسٹ وہاں پہ کنڈکٹ کیے جاتے ہیں۔ تو جن لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھی ہے، جن کو یہ انفارمیشن اچھی لگی ہے، وہ ہمارے چینل کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کریں تاکہ دوسرے لوگوں کی معلومات میں بھی اضافہ ہو، اور بیل آئیکن پہ ضرور آپ کلک کریں تاکہ آنے والی جتنی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو ٹائم پہ ملتی رہیں، اور اس طرح آپ انفارمیشن لیتے رہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔